वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। यकीनन बहुत सारी जिंदगी में ऐसी सिचुएशंस होती हैं जो अवॉइडेबल हैं, लेकिन शायद लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन की वजह से हम उनको अवॉइड नहीं करते या उनको सीरियसली नहीं लेते। मिसाल के तौर पे जब हम थैलेसीमिया के मर्ज की बात करते हैं तो कई दफा ये कहा जाता है कि एक तो कजन मैरिजेस या बहुत क्लोज सर्किट्स में जब शादियां होती हैं तो ये कंडीशन बच्चों में पाई जाती है, लेकिन इसको अवॉइड करने का एक बहुत सिंपल सा तरीका ये है कि कोई भी नौबेहाता जोड़ा जो अपनी फैमिली शुरू करने वाला है वो कुछ ब्लड टेस्ट करवा ले, या शादी से पहले अगर ये करवा लिया जाए तो आपको ये प्रोबेबिलिटी पता चल सकती है कि खुदा न खास्ता आपके बच्चों को थैलेसीमिया हो सकता है या नहीं। लेकिन आज के इस साइंसी दौर में भी इस तमाम जिद्दत के बावजूद भी लोग जब इस पे कान नहीं धरते तो हमारे सामने है कि दिस नंबर इज ग्रेटली इंक्रीजिंग। दो वजूहत हैं जी। एक तो ये कि हमारे यहाँ बिरादरी में शादी करना, कजन मैरिजेस, इसकी बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है। हमने पहले जब इस मौजू पे बात की तो कहा जाता है कि हर 4 में से 3 शादियां हमारे यहाँ बिरादरी में या कजन्स के दरमियान ही होती हैं। दूसरा ये कि कोई टेस्टिंग का तरीका नहीं है। दुनिया के बहुत सारे ममालिक इंक्लूडिंग मुस्लिम ममालिक ने इसको लाजमी करार दिया है, लेकिन पाकिस्तान में हम इसको लागू नहीं करवा पा रहे, और यही वजह है कि ऑलमोस्ट 1.25 लाख एक्टिव थैलेसीमिया पेशेंट्स केसेस हमारे पास इस वक्त मौजूद है। मुख्तलिफ फलाही अदारे इनके लिए काम कर रहे हैं, इनका मुफ्त इलाज भी कर रहे हैं। इसी में जी शुमार होता है सखर अस्पताल का और ब्लड बैंक का, जो पिछले 30 सालों से फ्री ऑफ कॉस्ट थैलेसीमिया पेशेंट्स की खिदमत कर रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद नईम, जो कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं सखर हॉस्पिटल के और ब्लड बैंक के। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, ये मर्ज के हवाले से हमने कई दफा शोज किए हैं। रमजान में भी मुख्तलिफ फलाही इदारे आपकी तरह इसके लिए कोशा हैं। मुझे बताइए कि इस वक्त आपके पास कितने एक्टिव केसेस हैं और इसकी क्या लागत आती है इसके इलाज की? हमारे पास इस वक्त सखर हॉस्पिटल, सखर थैलेसीमिया सेंटर में तकरीबन कोई 800 प्लस पेशेंट्स रजिस्टर्ड हैं, जो हर 15 दिन बाद, महीने के बाद ब्लड ट्रांसफ्यूजन, साथ साथ आयरन किलेशन थेरेपी के हवाले से आते हैं। और इनके जो एक सेशन होता है, किसी का 1 मंथ में, किसी को 1 मंथ में 2 सेशन है, तो उस पर तकरीबन हर सेशन पे इनकी जो कॉस्ट है ब्लड स्क्रीनिंग, आयरन किलेशन का, सबको अगर आप कलेक्टिवली देखें तो मोर देन 10,000 रुपये पर सेशन पे एक्सपेंस आता है। 10,000 से ज्यादा। अच्छा, इस पे हमने जब पहले भी बात की तो बोन मैरो ट्रांसप्लांट एक ऑप्शन है। कितने लोग पाकिस्तान में इसकी तरफ जा पाते हैं या अफोर्ड कर सकते हैं? देखिए, बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन एक तो बहुत कॉस्टली है और अवेलेबिलिटी बहुत कम है इसकी। हमारे यहाँ बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन सेंटर्स हार्डली 1 और 2 हैं। और फिर दूसरी ये कि इसमें डोनर्स का अवेलेबल होना, यानी सिबलिंग में से जो मैरो मैच करेगा वो उनके भाई बहन कोई हो तो उसके मुताबिक फिर हो सकेगा। इस लोगों में अवेयरनेस नहीं है इस ट्रीटमेंट के हवाले से, और चूंकि ये ज्यादातर पेशेंट जो है लो लेइंग एरिया से, जो बिलो पॉवर्टी लाइन लोग रह रहे हैं, उनमें ये डिजीज ज्यादा है और लोगों को पता नहीं है कि कहाँ पे अपने को ट्रीटमेंट सीख करना है। सही। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि जब आप इन फैमिलीज से मिलते हैं, और जिस तरह हमने कहा कि आज के दौर में तो मुमकिन था कि एक कपल पहले ही देख ले कि प्रोपेंसिटी कितनी है, प्रोबेबिलिटी कितनी है, लेकिन आप बात कर रहे हैं बिल्कुल गुर्बत की सतह से नीचे रहने वाले ग्रास रूट लेवल पे लोग, जिनके पास ये आगे ही मौजूद नहीं है। तो हमारे प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हुए आप क्या कहना चाहेंगे लोगों को कि कौन सी वो चीजें हैं जिनका उनको ख्याल होना चाहिए टू अवॉइड थैलेसीमिया? देखिए, आपने शुरू में कहा कि जी फैमिली मैरिजेस नहीं होनी चाहिए। ये कहना हमारे सोसाइटी में कह देना बहुत आसान है, लेकिन इसको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करना बहुत मुश्किल है। बट लोगों में एक अवेयरनेस आ रही है साइड बाय साइड, और मीडिया का बहुत अच्छा पॉजिटिव रोल है। और साथ साथ देखिए, गवर्नमेंट ने इसमें लेजिस्लेशन की हुई है। अब लेजिस्लेशन के बाद उसकी जो इम्प्लीमेंटेशन मशीनरी है उसको इम्प्लीमेंट होना चाहिए कि निकाह खां है वो निकाह एडमिनिस्टर ना करे जब तक ये थैलेसीमिया का टेस्ट हो जाए। खासकर आप देखिए जिनमें थैलेसीमिया जिन फैमिलीज में है, अगर हम उनको टारगेट कर लें, वो टारगेट हो जाएं, तो आप देखिएगा कि थैलेसीमिया को बहुत हद तक हम रोक सकते हैं। कि उन्हीं के टेस्ट हों, उनकी अगर इंटर मैरिजेस होती हैं तो वो पहले से टेस्ट करा लें। और ये हमारे पास ईरानियन मॉडल मौजूद है और डिफरेंट मॉडल्स हैं दुनिया के, हम उनको फॉलो कर सकते हैं। और ये थैलेसीमिया की प्रिवेंशन बहुत ज्यादा इतना हरकुलेंट टास्क नहीं है।
اگر ہم بات کریں مختلف ہیلتھ ایشوز کی، چاہے کووڈ ہو، تھیلیسیمیا ہو، پولیو ہے، مدر اینڈ چائلڈ ہیلتھ ہے، ہمارے یہاں ہائیسٹ مورٹیلٹی ریٹ ہے مدر اینڈ چائلڈ کا بھی اور ڈیورنگ برتھ بھی، جو کہ ایک زندگی کا عمل ہے، یعنی کوئی بیماری بھی نہیں ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاپولیشن ویلفیئر پہ ہمارا اوور آل ایز اے سوسائٹی ہماری کتنی آ گئی ہے؟ آپ نے جیسے خود اشارہ دیا، کئی دفعہ فیملی میں اگر کوئی تھیلیسیمیا پیشنٹ ہوتا ہے تو اسٹگمیٹائز نہ ہو جائیں، اس بات کو چھپایا جاتا ہے رادر دین کہ شادی کے وقت اس بات کو کلیئرلی کہا جائے. نہیں بالکل یہ چیزیں ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں اتنی اس لیول کی لوگوں میں کمیونیکیشن نہیں ہوتا ہے، اویئرنیس نہیں ہے، تو لوگ ان چیزوں کو نہیں بتاتے، ڈسکس نہیں کرتے. آپ نے کہا کہ جی اور جو اتنی پاپولیشن بڑھ رہی ہے میٹرنل چائلڈ ہیلتھ کے حوالے سے، اس میں بھی بہت ہمارے یہاں سہولیات کی کمی ہے. ہمارے پاس ٹرینڈ برتھ اٹینڈنٹ نہیں ہے، مڈ وائفز نہیں ہے، اور جو مدرز ہیں، ایکسپیکٹنٹ مدرز جو ہیں وہ ایکسیسیبل نہیں ہیں ان کو یہ ساری چیزیں. یعنی آپ جو ولیجز ہیں ان کی تو بات چھوڑ دیجئے، شہروں میں بھی ایسے اسپاٹس ہیں جو سبربن اور پیری اربن ایریاز ہے، وہاں بھی آپ کو یہ فیسلٹیز، خاص کر جب کوئی ایکسپیکٹنٹ وومن پہنچے کسی بھی میٹرنٹی ہوم میں یا کسی BHU یا RHC پہ، تو وہاں میٹیریل سپورٹ نہیں ہے، وہاں ٹرینڈ مین پاور کا ایشوز ہیں. تو یہ کافی ساری چیزیں ہیں، کیونکہ آن دا ہول اگر ہماری گورنمنٹ، ہمارے لوگ اس ایشو پہ سینسٹائز ہو جائیں کہ ہاں دنیا میں تو ڈیورنگ ڈیلیوری کوئی ڈیتھ نہیں ہوتی، وہاں کوئی PPH APH کے کیسز نہیں ہوتے، لیکن ہمارے ہاں تو بہت ہوتے ہیں. اور یہ اسی کی وجہ. بیک ٹو ڈاکٹر صاحب، تھیلیسیمیا، ایک بچہ اگر تھیلیسیمیا پیشنٹ ہے تو اس کی لک آفٹر میں کیا کوئی خاص باتیں ہیں جو آپ پیرنٹس کو، لوگوں کو کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں وہ اپنے سیشن کے لیے آتا ہے، لیکن گھر جانے کے بعد کن چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے؟ جی ہم اس پہ ایمفیسائز کرتے ہیں کہ ہیلتھ ہائیجین ان کی اچھی ہو، اور ان کو کوئی بھی کسی بھی ایسے ڈاکٹر کو نہ دکھائیں جو اسپیشلسٹ نہ ہو، بلا وجہ کی ان کو آئرن سپلیمنٹس نہ دیں، وائٹامن نہ دیں، جو ان کو ریکوائرڈ چیزیں ہیں وہی دیں تاکہ وہ پراپر طریقے سے ان کی مینجمنٹ ہو سکے. خاص کر کے جب یہ بڑے ہوتے ہیں بچے تو ان میں اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، ان میں اینڈوکرائن پرابلمز ہو جاتے ہیں، ان میں آئرن کیلیشن پراپر نہ ہونے کی وجہ سے ان کی اسپلین بڑی ہو جاتی ہے، لیور انلارج ہو جاتا ہے. تو یہ ساری وہ چیزیں کہ جو کلینیشین جو ان کو دیکھ رہا ہوتا ہے، جن کا اس سلسلے میں ایکسپرٹیز ہے، تو وہ اچھا ان کو گائیڈ کر پاتے ہیں. جیسے ہمارے یہاں سکھر ہاسپٹل میں پیڈیاٹریشین اویلیبل ہے، نیونیٹالوجسٹ ہے، تو وہ ان بچوں کو پراپر ان کی مینجمنٹ کے حوالے سے وہ گائیڈنس دیتے رہتے ہیں. اور اب ہمارے یہاں کے جو پیشنٹس ہیں وہ ہم ان کو پیشنٹس بھی نہیں کہتے، یہ کنڈیشن ہے. اس کنڈیشن کی وجہ سے ہمارے یہاں بچے جو بیچلرز کر رہے ہیں، ایک نے MBA بھی کیا. تو اصل دیکھیں ایک مکمل صحت مند تو نہیں کہنا چاہیے، لیکن ایک فعال زندگی پاسبل ہے ایون ود دس ہیلتھ کنڈیشن. اس کو مینج کرنے کی ضرورت ہے. ان سیشنز کے علاوہ جس طرح کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ بون میرو ٹرانسپلانٹ اس کا ایک زیادہ مستقل سا پرماننٹ سا حل ہو سکتا ہے، آپ کی صحت یابی کی وجہ بن سکتا ہے، لیکن ایک تو وہ بہت ایکسپینسو ہے، اس کے اندر دوسرے ایلیمنٹس بھی آپ کو دیکھنے پڑتے ہیں. لیکن اگر آپ کے گھر میں کوئی شخص تھیلیسیمیا پیشنٹ ہے، اس ہیلتھ کنڈیشن میں مبتلا ہے، تو اس کی باقی چیزوں کا خیال رکھنا آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب یہاں موجود ہونے کے لیے. اور ایک دفعہ مخیر افراد کو ہم ضرور کہنا چاہیں گے، کیونکہ یہ فری آف کاسٹ سکر ہاسپٹل اینڈ بلڈ بینک یہ سہولت دے رہا ہے، 800 سے زیادہ اس پر پیشنٹس کو لک آفٹر کر رہا ہے. تو اگر آپ ان کو سپورٹ کرنا چاہیں تو یور ڈونیشنز، یور سپورٹ از مور دین ویلکم. اسی کے ساتھ لیتے ایک چھوٹا سا بریک، واپس آئیں گے تو ایک اور بڑی اہم ہیلتھ ایشو پہ بات کرنی. ہم نے وائڈلی اسپریڈ آئی انفیکشنز، کیا وجہ ہے کہ جیسے جیسے کراچی میں، پورے ملک میں ہیومیڈیٹی پھیلتی ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ آئی انفیکشنز میں اضافہ ہو جاتا ہے. سو ویل ٹاک اباؤٹ دیٹ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.